अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबर देंगे नाजरीन को। पेट्रोलियम मसनूआत में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर हो गई है। फी लीटर डीजल भी 378 रुपये 66 पैसे का हो गया है। पेट्रोलियम मसनूआत में एक मरतबा फिर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर हो गई। फी लीटर डीजल भी 378 रुपये 66 पैसे का हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत में एक मरतबा फिर इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर हो गई। फी लीटर डीजल भी 378 रुपये 66 पैसे का हो गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर और फी लीटर डीजल भी 378 रुपये 66 पैसे का हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर इजाफा देखा गया है। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 40 पैसे का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत में 331 रुपये 52 पैसे फी लीटर हो गई है, जबकि फी लीटर डीजल 378 रुपये 66 पैसे का हो गया। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। पेट्रोल पंपों की मुजवज़ा शटडाउन कॉल 15 रोज़ के लिए मौखर हो चुकी है। हुकूमत ने मार्जिन से मुतालिक मंजूर शुदा समरी 15 रोज़ में जारी करने की यकीन दहानी करा दी है। कीमतों के नए मैकेनिज्म पर हुकूमत 15 रोज़ में नजरसानी करेगी। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक सईद अवान से। मलिक सईद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और इस हवाले से एसोसिएशन के वाइस चेयरमैन नुमान इजबार का एक बयान सामने आया है, जिसमें कहा गया कि पेट्रोल पंपों की मुजवज़ा शटडाउन हड़ताल जो है वो 15 रोज़ के लिए मौखर की जाती है। मार्जिन से मुतालिक मंजूर शुदा समरी 15 रोज़ में जारी करने की हमें यकीनदहानी करवाई गई है। इसके अलावा रोज़ाना कीमतों में तब्दीली का तरीक़ेकार भी, एक तो तयन के तरीक़ेकार भी है, उसके हवाले से 15 रोज़ के अंदर जो है उस पर नज़रसानी की जाएगी और नए मैकेनिज्म जो है वो हुकूमत लाएगी। इसके अलावा उनका ये भी कहना था कि हुकूमत ने हमारे मुतालबात पर मुस्बत पेशरफ्त की है। हुकूमत के ताउन पर शुक्रगुजार है। 15 रोज़ तक एहतजाज और शटडाउन की कॉल वापस लेते हैं। ये अभी जो वाइस चेयरमैन है एसोसिएशन के नुमान भट्ट, उनकी जानिब से ये बयान जारी किया गया है। उनका यही कहना था कि 15 रोज तक ये डेली बेसिस पे जो है वो कीमतों का तयन किया जाएगा और फिर उसके बाद जो है वो नए मैकेनिज्म पर नजरसानी की जाएगी। बहुत शुक्रिया मलिक सईद अवान, आपने तफसीलात से आगाह किया। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन ने 72 घंटों का अल्टीमेटम दे दिया, जिससे मुल्क भर में पेट्रोल और डीजल की तरसील एक बार फिर मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया है। ओहदेदारों का कहना है कि हुकूमत ने हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए तो मुल्क भर में ऑयल टैंकर्स की हड़ताल करेंगे, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी वजारत पेट्रोलियम और ओगरा पर आयद होगी। ओगरा ने हम लोग का मसला हल नहीं किया, हम लोग मजबूर हो गया जा रहे हैं। अगर हड़ताल पे हम लोग जाएंगे और 72 घंटे में ये मसला हल नहीं करेंगे, उसी टाइम तक हड़ताल जारी होगा जब तक हम लोग का मसला हल नहीं किया। बिजनेस करने के क़वाइद ज़वाबित और असूल होते हैं जो पहले इस मुल्क में फॉलो किए जाते थे जब 4 या 5 OMCs थी। एक तो उन्होंने थोक के हिसाब से OMCs कर दी हैं, कुछ 60 से ज़्यादा तो OMCs हुई हुई हैं। जिसके पास थोड़ा सा सरमाया होता है वही OMC बना के बैठ गया है, चाहे आगे उसके पास और कुछ करने के लिए है या नहीं है, लेकिन OMC बना ली और उसके बेनिफिट गवर्नमेंट से ले रहे हैं। आगे बढ़ते हुए खबर शामिल करेंगे। कराची के इलाके मवाज गोट में नूर शाह मोहल्ले में खुला मैनहोल एक और बच्चे की जान ले गया। बच्चे की शनाख्त 7 साला जहांगीर के नाम से कर ली गई है। पुलिस के मुताबिक बच्चे की लाश निकाल ली गई। वाक़या कुछ देर कबल रोनुमा हुआ था। वाक़े के खिलाफ बच्चे के रवाहिकीन ने नॉर्दर्न बाईपास पर धरना दे दिया है। सड़क बंद हो गई, दोनों जानिब गाड़ियों की तवील कतारें लग गई हैं।
کراچی میں 7 سالہ دعا کو اغوا کے بعد زیادتی کرنے والا ملزم مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ جیکسن تھانے کی حدود میں پولیس مقابلے کے دوران ملزم ہلاک ہوا۔ پولیس کے مطابق جیکسن پولیس 7 سالہ بچی کے اغوا قتل کیس کی تفتیش میں مصروف تھی۔ CCTV فوٹیجز اور شواہد کی بنیاد پر مشتبہ شخص کی موجودگی کی اطلاع ملی۔ اسٹریٹ مبارک مسجد پر پولیس کے پہنچنے پر ملزم نے فائرنگ کر دی۔ ملزم جوابی فائرنگ میں مارا گیا۔ پولیس سرجن نے معصوم بچی دعا کے ساتھ زیادتی کی تصدیق کی تھی۔ کراچی پولیس نے ڈیفنس میں فوڈ ڈیلیوری رائڈر پر ہاکی سے تشدد کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم کی شناخت 47 سالہ حسیب الہادی کے نام سے ہوئی ہے، جسے بدر کمرشل سے حراست میں لیا گیا ہے، جبکہ اس کی گاڑی بھی تحویل میں لے لی گئی ہے۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد کارروائی عمل میں لائی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ رائڈر سے رابطہ کر لیا گیا ہے اور ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے۔ کراچی کے علاقے سکن تھانے کی حدود میں کباڑی کی دکان میں واردات۔ 4 مسلح ملزمان نے دکان کے اندر گھس کر واردات کی۔ واردات کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی ہے، جس میں ملزمان کو دکان اور اطراف کی گلیوں کی ریکی کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان پولیس کا گشت نہ ہونے پر دکان سے 1 لاکھ سے زائد کیش اور 4 موبائل فون لوٹنے کے بعد فرار ہو گئے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں گردے کی آپریشن کے دوران خاتون کی مبینہ طبی غفلت سے ہلاکت کا معاملہ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن نے میڈیکل بورڈ قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اہل خانہ نے ڈاکٹرز پر غفلت کا الزام عائد کیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ رپورٹ کی روشنی میں قانونی کارروائی کی جائے گی۔ گلستان جوہر کے دارالصحت اسپتال میں گردے کے آپریشن کے دوران جمیلہ سلیم نامی خاتون کی مبینہ طبی غفلت سے ہلاکت۔ معاملہ سنگین ہو گیا۔ اہل خانہ کا الزام ہے کہ ڈاکٹرز نے غلطی چھپانے کی کوشش کی اور انصاف مانگنے پر الٹا انہی کے خلاف پرچہ درج کرا دیا۔ الٹا میرے خلاف، ہمارے خلاف، میرے اور میرے بھائی کے خلاف FIR کاٹ دی انہوں نے، اپنا اثر رسوخ رکھے، اپنی پاور رکھے، ہمارے خلاف الٹا FIR کاٹ گئی۔ ماں کو میری مارا انہوں نے، اذیت ہمیں دی، ہماری زندگی میں جنت لے لی اور الٹا ہمارے اوپر FIR کاٹوا دی کہ ہم نے چوری کی ہے وہاں سے۔ واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن نے تحقیقات کے لیے میڈیکل بورڈ قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، جو اسپتال کا تمام طبی ریکارڈ تحویل میں لے گا۔ اہل خانہ کا مطالبہ ہے کہ کمیشن جلد اپنی رپورٹ پیش کرے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ بائی مسٹیک ہزاروں میں سے ایک ایسا کیس ہو جاتا ہے، مجھ سے مسٹیک ہو گئی، ہم سے ان کا پردہ ہم سے پھٹ گیا، جس کی وجہ سے پانی ان کے چیسٹ میں چلا گیا۔ آپ نے مجھ سے پوچھا نہیں، آپ نے وینٹ پہ ڈال دیا، آپ اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہے ہیں۔ ہوا کیا، میری والدہ کو مجھے دکھائیں، تو ہم نے جا کے جب دروازہ کھول کے اندر گئے تو وہاں دیکھتے ہیں تو میری والدہ کے اوپر ایک بندہ چڑھا ہوا ہے، ڈاکٹر، اور ان کو CP کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، پش کرے جا رہا ہے۔ ان کی بالکل حالت ختم ہے، وہ نہیں تھیں اس دنیا میں، نہیں تھیں، ان کو وہ مار چکے تھے۔ دوسری جانب پولیس نے بھی غفلت ثابت ہونے پر قانونی کارروائی کی یقین دہانی کرائی ہے، جبکہ MQM رہنما انیس قائم خانی نے متاثرہ خاندان سے تعزیت کی ہے۔ کیمرہ مین محمد یوسف کے ساتھ خرم گلزار، بول نیوز، کراچی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔